बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमिर साहब, उस्मान साहब, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारे लिए ये इवेंट रखा है जहाँ हम अपना जो रहीम यार ख़ान के नोटेबल्स हैं आपके साथ हमारा इंटरेक्शन हो सका और हम आपसे अपना मौक़िफ़, अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर कर सकें और उस उम्मीद के साथ कि आप हमारा मौक़िफ़ जो है आगे अपने अवाम में और यहाँ आगे लेके चलेंगे। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर जालिम के ख़िलाफ़ हमेशा दीवार बन के खड़ी हो जाती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, चाहे वो याहिया खान का दौर हो या जनरल ज़िया का दौर हो या मुशर्रफ साहब का दौर हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले ने हमेशा इस मुल्क के अवाम के साथ दिया है और उन ज़ालिमों के सामने, उन ज़ालिमों के लिए एक अपोजिशन, एक मुहिम चलाती रही ताकि हम अपने अवाम को उनका हुकूक दिलवा सकें। आज जब मैं आपके पास आया हूँ, एक और ज़ालिम बरसे इक़्तिदार हैं, एक कठपुतली सेलेक्टेड वज़ीर आज़म है जिसने हमारा पूरा पाकिस्तान के और मेरे रहीम यार ख़ान के अवाम को तकलीफ़ में डाला है, जिन्होंने हर शहरी को परेशान करवाया है, जिन्होंने दावे तो बहुत किए कि 1 करोड़ नौकरी दूंगा, 50 लाख घर बनाऊंगा, करप्शन को 90 दिन में ख़त्म करूंगा, वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटी बनाऊंगा। आप सबको हर एक वादा याद है, आप सबको हर बात याद है और आज 3 साल गुजरने के बाद जिनके पास रोज़गार पहले से मौजूद था उनसे रोज़गार छीना गया है। इंक्रोचमेंट के नाम पे जिन गरीबों के पास पहले छत था उनके सर से छत छीना गया है। जो करप्शन माजी में होता था, अब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कह रहा है कि खान साहब के दौर में, सिलेक्टेड के दौर में पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा करप्शन हो रहा है। हम हमेशा वो जमात रहे हैं जिन्होंने इस मुल्क का गरीब अवाम के साथ दिया, हर मुश्किल में उनके साथ दिया और हमारा मुआशी पॉलिसी में, खान साहब का मुआशी पॉलिसी में एक वाज़ेह फ़र्क है। आज भी मुआशी बहरान है, आज भी महंगाई है और हमारे दौर में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब वफाक में हुकूमत कर रही थी तो पूरी दुनिया में मुआशी बहरान था। एक फाइनेंशियल रिसेशन हो चुका था जिसका असरात हर मुल्क को भुगतना पड़ा और उसकी वजह से हमारे यहाँ भी महंगाई था, बेरोज़गारी थी, गुर्बत थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने अपने अवाम को लावारिस नहीं छोड़ा जैसे खान साहब ने इन 3 साल में इस मुल्क के अवाम को लावारिस छोड़ा है। जब पीपल्स पार्टी को नज़र आ रही थी कि ये महंगाई है तो हमने फिर ये सियासी फ़ैसला लिया, ये मुआशी पॉलिसी थी कि हर गरीब औरत के घर में माली मदद पहुँचेगी। तो हमने इनकलाबी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शुरू करके उस मुश्किल वक्त में ये बंदोबस्त किया था कि पाकिस्तान की हुकूमत हर वो गरीब औरत के साथ खड़ी होगी। जब हम जानते थे कि महंगाई है तो हमने अपना तनख्वाहदार तबका के लिए भी सोचा और उनका जो तनख्वाह था 120% इजाफा किया ताकि जब महंगाई है वो लोग जिनके पास रोज़गार है, जो मेहनत कर रहे हैं, उनका मेहनत का सिला भी उनको मिले और वो महंगाई का मुकाबला कर सके। वैसे ही हमारे बुज़ुर्ग, हमारे पेंशनर्स, उनके लिए हमने सोचा कि इतना महंगाई है, उनकी दवाइयों की कीमत में इजाफा, दिन के जो खर्चे हैं उनमें भी इजाफा, तो पेंशन्स में हमने 100% इजाफा किया ताकि इस मुश्किल हालात में हमारा बुज़ुर्ग को ये महसूस ना हो कि पाकिस्तान की हुकूमत उनके साथ खड़ा नहीं है
اور ہم نے ان کا پینشنز میں اضافہ کیا. یہاں تک کہ ہمارا جو سپاہی ہے، ہمارا جو فوجی آفیسر ہے، جو اس وقت دہشت گردی بھی عروج پہ تھی، وہ ہمارا سرحدوں کا بھی دفاع کر رہے تھے اور دہشت گردوں کا بھی مقابلہ کر رہے تھے. ہم نے یہ معاشی فیصلہ لیا کہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ دہشت گردی سے لڑے، آپ ہر قسم کی ہمارا جو دشمن ہے ان کے خلاف لڑے اور خالی پیٹ آپ سوئے. تو ہم نے یہ فیصلہ لیا کہ ہر سپاہی کی تنخواہ میں بھی 175% ہم اضافہ کریں گے، اور پھر ہم نے وہ اضافہ کر کے دکھایا. یہ کام کسی فوجی عامر کا بھی نہیں کیا، نہ جنرل ضیاء نے یہ کام کروایا، نہ جنرل مشرف نے یہ کام کروایا، نہ کسی سلیکٹڈ نے یہ کام کروایا. یہ کام اگر ہوا ہے تو مرد اور صدر زرداری نے کروایا. آج بھی ہمارے لوگ مشکل میں ہیں. دفاعیوں کی قیمت تو تاریخی سطح پہ پہنچ چکے ہیں، مگر ہمارے بزرگ کے لیے ہمارا حکومت کوئی قدم نہیں اٹھاتے. آج بھی لوگ پریشان ہیں، بے روزگاری، غربت اور مہنگائی ہے، مگر نہ تنخواہ میں اضافہ، نہ پینشن میں اضافہ. آج بھی ہمارے نوجوانوں کو روزگار کی ضرورت ہے، اور اس سیب کے نوجوان میرے گواہ ہے کہ پی پی کا جب حکومت تھی تو اس خطے کے نوجوانوں کو روزگار ملا تھا، اور اب جب پیپلز پارٹی کی حکومت نہیں ہے تو اس خطے کے لوگوں سے روزگار چھینا گیا ہے. پیپلز پارٹی ہمیشہ ایک عوام دوست پالیسی لے کر آتی ہے. پیپلز پارٹی ہمیشہ معیشت کو، غریب عوام کو سپورٹ کر کے چلاتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے جو بھی آپ سے وعدہ کیا ہے ہمیشہ وہ وعدے پورے کرتے ہیں. ماضی میں ہم نے آپ سے وعدہ کیا کہ ہم آپ کے لیے ہم وسیب کا الگ صوبہ بنائیں گے. انشاءاللہ تعالی یہ جو آج کا برس اقتدار ہے یہ آپ کو لالی پاپس دے رہے ہیں کہ وہ سیکریٹریٹ قائم کر رہے ہیں. اگر انہوں نے سیکریٹریٹ قائم کرنے کے اعلان کیا ہے تو آپ سمجھو انہوں نے ساتھ ساتھ اعلان کیا ہے کہ آپ کا صوبہ وہ نہیں بنائیں گے. پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جن کا یہ کانسیپٹ تھی. پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جس نے 2/3 میجورٹی سے سینٹ سے پاس کروایا، اور پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو اگر ہم نے پختونخوا کو شناخت دلوایا، اگر ہم نے ہر صوبہ کو ان کو اختیار دیے، ان کے وسائل کے مالک بنائے، تو انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو وسیب کو ایک صوبہ کا شکل میں انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے یہ تاریخی کام بھی کر سکتی ہے. آج پیپلز پارٹی نے بھی پورے قوم کو دکھا دیا ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب کو سینٹ کے الیکشن میں کھڑا کر کے اور اس کو نیشنل اسمبلی سے مطلب خان صاحب کی اپنی الیکٹورل کالج سے جتوا کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ خان صاحب اپنا میجورٹی کھو چکا ہے. یہ اقلیت کا حکومت ہے، اکثریت کا حکومت نہیں ہے. اس وقت آپ کا تیاری بھی چل رہا تھا. ہم نے اعلان کر چکے تھے کہ ہم لانگ مارچ کے لیے چل رہے ہیں. افسوس کے ساتھ ہمارا کچھ دوستوں نے کہا کہ اب تو لانگ مارچ استعفے کے بغیر بنتے ہی نہیں ہیں. وہ ہمارے دوستوں کی مرضی، وہ کیسے سیاست کرنا چاہیں. پاکستان پیپلز پارٹی دوستوں پہ نہیں جیالوں پہ بھروسہ کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی جیالوں کے ساتھ مل کر جدوجہد کریں گے. ہم خان صاحب کو للکاریں گے. انشاءاللہ تعالی ہم خان صاحب کو بگائیں گے اور جگہ جگہ اپنے دوستوں سے مطالبہ کریں گے، اپنے ساتھیوں سے مطالبہ کریں گے، یا آپ ہمارے بات مانیں، عدم اعتماد لے کر آئے، اپنا ووٹ کی جو اتنا عزت آپ کرتے ہو اس ووٹ کی عزت کرتے ہوئے استعمال بھی ذرا کرے. بزدار کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئے، یہ ہمارا مطالبہ ہے. بزدار کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئے، پھر وفاق میں خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئے. عوام کے جو مطالبے ہیں، عوام کو جو جوش ہے، ان کے مطابق آپ سیاست کریں. ساتھ مل کے ہم اس کٹپتلی کو بھی گرا سکتے ہیں اور کٹپتلی کو بھی بگا سکتے ہیں. اگر آپ
अगर आप हमारे बात नहीं मान रहे हो, अगर आप इस हुकूमत को, इस कठपुतली की कठपुतली को और कठपुतली को नहीं भगाना चाहते हो, तो फिर अपना ही दावा पे पूरा उतरे, अपना बात पे अमल करें, जिस बात पे आप हमसे अलग हुए। आप अगर अपना वोट इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो तो फिर आप इस्तीफ़ा ही दे दें, असेंबली ही छोड़े, और जो शौक़ रखते हैं जमहूरी सियासत करने के, जो शौक़ रखते हैं इस खान साहब का मुखालफत करने के, वो उनको आप काम करने दें। अब दोनों तरीके से हम नहीं चल सकते, दोनों मौक़िफ़ आप नहीं रख सकते। या आप हुकूमत के ख़िलाफ़ हो सकते हो या आप हुकूमत के साथ हो सकते हो। कोई दरमियानी रास्ता ना पंजाब के अवाम को कबूल है, ना पाकिस्तान के अवाम को कबूल है, जो तारीख़ी गुर्बत, महंगाई और बेरोज़गारी का मुकाबला कर रहे हैं। उनके लिए खान साहब का हुकूमत में एक दिन के लिए भी रहना, एक और मज़ीद एक दिन के लिए भी रहना नाकाबिल कबूल है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये बर्दाश्त नहीं कर सकती है कि वसीब के अवाम चीख रहे हैं, पंजाब के अवाम रो रहे हैं, बलोचिस्तान और सिंध के अवाम पिस रहे हैं, पख्तूनख्वा के अवाम का मुतालबा है, और हम अपोजिशन में होते हुए उनके एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक नहीं चल सके, तो ये बहुत मायूसी वाली बात होगी। मैं एक बार फिर अपना रीम यार खान की तंजीम को, जनूबी पंजाब की तंजीम को, पूरा पंजाब और पाकिस्तान की तंजीम को एक उनका शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरीके से हमारा मेहनत चल रहा है, मुझे नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले अब तैयार है जगह जगह जाने के लिए, इस खान को मुकाबला करने के लिए, इसको भगाने के लिए और अपना अवामी राज कायम करने के लिए, ताकि हम मिल के कायदे अवाम के जो वादे थे इस मुल्क के साथ, शहीद बीबी के जो वादे थे इस मुल्क के अवाम के साथ, वो वादे मैं और आप मिलके इंशाअल्लाह ताला हम मिलके मुकम्मल करेंगे। एक बार फिर आप सबका बहुत शुक्रिया। जी भुट्टो।